हेलो फ्रेंड्स शिक्षा दुनिया दुनियाँ युट्युब च्यानेक को बहुत बहुत स्वागत देख्नु शिक्षा वर्ष को नै बहुत बड अपडेट आसि के पाठपढा ए विध भाइ यूजीसी प्रकाश नूतन शिक्षा वर्ष दुई हजार कुश के स्टाट हे सपडेट आसि सहित जो सिभिएसई तरफु बहुत बड अपडेट आसि जहाँकि जो सिभिएसई र बाँकी जो परीक्षा गुडिक एनै मध्य सीबीएसई ग्रीन सिग्नल सिगनाल दिनु रु नुवा शिक्षा वर्ष आरंभ बोली आरम्भ हो युजिसि तरफ्रु सूचना आसिस परीक्षा सम्भव नहे पूर्व सेमेस्टर ओ इंटरनल र मूल्यान आधार ग्रेड प्रदान गरियो जिम्मि परीक्षा रा जो सेमेस्टर गुड बाकी अछि अझै नहै पहिले इन्टरनाल आधारले मार्क दिया बोली अपडेट आसि ପ୍ରତି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ଏକ କରୋନା ପ୍ରକୋଷ୍ଠ ଖୋଲାଯିବ ଓ ଏହି ପ୍ରକୋଷ୍ଠ ସମସ୍ତ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଗ୍ରହଣ କରାଯିବା ପାଇଁ କ୍ଷମତା ସମ୍ପନ୍ନ ହେବ ୟୁ ଜି ସିରେ ମଧ୍ୟ ସମାନ ପ୍ରକୋଷ୍ଠ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବ ମାର୍ଗଦର୍ଶିକା ଅନୁସାରେ ଚଳିତ ବର୍ଷ ଅଗଷ୍ଟ ଏକରୁ ମହାବିଦ୍ୟାଳୟ ଖୋଲିବ ଓ ସେବେଠାରୁ ଦୁଇ ହଜାର କୋଡ଼ିଏ ଏକୋଇଶ ଶିକ୍ଷାବର୍ଷ ପାଇଁ ନାମଲେଖା ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ ହେବ ଆରମ୍ଭ ହୋଇ ଏକତିରିଶରେ ଶେଷ ହେବ द्वितीय तृतीय वर्ष पाठ पढाइ तारिख ठु आरम्भ कन् प्रथम वार्षिक पाठ पढा सेप्टेम्बर एक आरम्भ होटरमिडिएट सेमिष्टार छै पूर्व बा वर्तमान सेमिस्टर फल आधार अभ्यन्तरीण मूल्यायन गरियो एनै अपडेट आसि त ଅଗଷ୍ଟରୁ ନୂଆ ଶିକ୍ଷାବର୍ଷ ଆରମ୍ଭ ହେବ ବୋଲି ୟୁ ଜିସିସି ବା ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଗ୍ରାଣ୍ଟ କମିଶନ ତରଫରୁ ଏ ନେଇ ସୂଚନା ଆସିଛି ଏବଂ ଏହା ସହିତ ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଅପଡ଼େଟ୍ ଆସିଛି ଦେଖନ୍ତୁ ସ୍ଥଗିତ ଦଶମ ଏବଂ ଦ୍ଵାଦଶ ପରୀକ୍ଷା ହେବ ସିବିଏସ୍ଇ ସୂଚନା ଦେଇଛି ଯେଉଁ ଦଶମ ଏବଂ ଦ୍ଵାଦଶ ପରୀକ୍ଷା ବାକି ଅଛି ତାହାକୁ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରାଯିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁ ବାକିଥିବା ସିବିଏସ୍ଇର ଦଶମ ଏବଂ ଦ୍ୱାଦଶ ପରୀକ୍ଷା କରାଯିବ ଯେହେତୁ ରାଜ୍ୟରେ ଏବଂ ଦେଶରେ ଲକଡାଉନ୍ ସ୍ଥିତି ଚାଲିଛି ଏବଂ ମହାମାରୀ ବ୍ୟାପକ ରୂପରେ ବ୍ୟାପୁଛି ଏଥିପାଇଁ ପରୀକ୍ଷା କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିବା ସମ୍ଭବପର ହେଉନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଯେବେ ବି ଲକ୍ଡାଉନ୍ ଟଳିବ ବା ଲକ୍ଡାଉନ୍ ଉଠିଯିବ ସିବିଏସ୍ଇ ତାର ବାକିଥିବା ଯୁକ୍ତ ଦୁଇ दशम एवं द्वादश परीक्षा परीक्षाको नै सिभिएसई तरफ्रु बहुत बड अपडेट आसि तेणु राज्य सरकार मध्यप निष्पत्ति नै लकडाउन रे बाकी थिबा जुक्त दुई परीक्षा जथा सम्भवको जो एपिज्यकार मन्त्री सूचना देथले अपडेट आपण मनम पई तर भिडियो बहुमत सेयर गरु च्यानेल् फास्ट टाइम भिजिट गरिथे निहति भाव सब्सक्राइब गरि बेलाइकन प्रेस गरेको भुलबि ल्याटेस्ट एजुकेसन इन्फर्मेसन आम च्याने माध्यमले आपपप्रथमे पे ओके आजपो यतिकि पो देखाहे आगामी भिडियो नपडेट सहित वन्दे उत्कल जननी